बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आज के सेशन की बात करें तो आज का सेशन अच्छा सेशन था। जो पैनिक था, एक जो पीछे चीज़ें चल रही थी, पहले जो स्टेट ऑफ हॉर्मुज के खुलने की खबर आई वो भी वीकेंड में आई, जुमे वाले सेशन में आई, लेकिन हमारा इंडेक्स बंद था, हमें वो मूव नहीं मिल सकी। उसके बाद ईरान ने तो स्टेट ऑफ हॉर्मुज को खोल दिया था, लेकिन जो अमेरिका था उसने उसको ब्लॉक किए रखा, नाकाबंदी किए रखी। उस वजह से ईरान ने दोबारा कहा कि मैं स्टेट ऑफ हॉर्मुज को दोबारा बंद कर रहा हूँ। उसके बाद आज नेक्स्ट उन आपको पता है कि जो सेकंड राउंड होना था मुज़ाकरात का वो भी इस्लामाबाद में होने जा रहा है कल। तो आज जो कल जो खबर चली थी स्टेट ऑफ हॉर्मुज के दोबारा बंद होने की, उसका जो इम्पैक्ट सुबह इंडेक्स ने लिया था, जब 3,3300 पॉइंट इंडेक्स ने लूज किए थे, तभी वॉइस मैसेज किया था अपने प्रीमियम वाले ग्रुप में और भाइयों को बोला था कि इससे आपको डरने की जरूरत नहीं है, ये पॉइंट इंशाल्लाह रिकवर हो जाएंगे। और साथ ही भाइयों को दो सिग्नल भी दिए थे, एक आईएसएल का था, उसके बाद डीजी खान सीमेंट का था। अल्हम्दुलिल्लाह जो दूसरी खबर, बुरी खबर जो ये थी कि ईरान मुज़ाकरात में शामिल नहीं हो रहा, उसके आने से पहले पहले इंडेक्स ने वो 3,000 पॉइंट जो सुबह लूज किए थे वो रिकवर भी कर लिए। पॉजिटिव आपको ग्रीन भी शो करा दिया। हमारा आईएसएल का जो टारगेट था 89 का वो भी अचीव हो गया, 92 उसने कर दिया। सब कुशल मंगल चल रहा था कि ईरान की तरफ से बयान आ गया कि अमेरिका के साथ किसी नए मुज़ाकराती दौर का कोई मंसूबा नहीं है। इसके आने पे दोबारा पैनिक सेलिंग हुई इंडेक्स में और इंडेक्स ने बहुत सारे पॉइंट लूज किए। लेकिन अगर ट्रम्प की ट्वीट देखें और जैसे उसका वफ्द वहां से आ रहा है, उन चीजों को देखें, पाकिस्तान में तैयारी देखें, जैसे कि कल की वीडियो में कह दिया था कि ऐसा नहीं हो सकता कि पाकिस्तान ने पूरा इस्लामाबाद बंद कर दिया, अपना कैपिटल बंद कर दिया और सब चीजें एक साइड पे रख दी। तो ये सब चीजें हवाओं में नहीं हो रही। उम्मीद है इंशाल्लाह ये मुज़ाकरात हो जाने हैं। उसके बाद फील्ड मार्शल साहब ने राब्ता भी किया था ट्रम्प से और उसे बताया था कि ये सब चीजें जो हो रही हैं ये तुम्हारा जो तुमने नाकाबंदी की हुई है स्टेट ऑफ हॉर्मुज की उस वजह से है। उसमें मेरे ख्याल से कोई शॉर्ट भी दी थी ट्रम्प ने कि मैं इस पर नजरसानी करूंगा या देखूंगा इस मामले को। तो अभी अमेरिका में सुबह हुई है, देखें आज का दिन वहां पे कैसा गुजरता है। हो सकता है कि कोई अच्छी खबर वहां से आ जाए और अमरीकियों के आते आते हो सकता है कि पाकिस्तानी जाके ईरानियों को भी ले आए। और सुबह जो वॉइस मैसेज किया था उसमें उस टाइम 3300 पॉइंट, 3,3300 पॉइंट नेगेटिव पे हमारा इंडेक्स मूव कर रहा था। उससे पहले ही बता दिया था आपको वॉइस मैसेज में कि अगर यहाँ पे पैनिक सेलिंग आएगी, इंडेक्स नीचे जाएगा, तो वो बाइंग अपॉर्चुनिटी होगी, आप बाय कर सकते हैं वहां पे। और अगर वहां पे कोई इंडेक्स पॉइंट गेन करता है तो वो आपका सेल ऑन स्ट्रेंथ होगा, वहां पे आपको प्रॉफिट बुकिंग करनी होगी। तो ये ईरान के जो दूसरा बयान आने से पहले जो दोबारा पैनिक आया था इंडेक्स में, उसके आने से पहले पहले ये सब चीजें आपको बता दी थी। तो आज सुबह जो इंडेक्स की ओपनिंग थी वो पॉजिटिव ओपनिंग थी 277 पॉइंट के साथ। उसके बाद इंडेक्स ने आपको हाई लेवल दिखाया 584 पॉइंट के इजाफे के साथ 1,74,523 का। उसके बाद फिर सेकंड हाफ आप कह लें या 1 बजे के बाद फिर इंडेक्स में प्रेशर आया। इंडेक्स ने आपको लो लेवल दिखाया 4,713 पॉइंट की कमी के साथ 1,69,226 का। और कल जो आपको रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट लेवल बताया था उसमें सपोर्ट लेवल यही बताया था 1,69,000 का और 1,68,800 का। उसके बाद इंडेक्स की क्लोजिंग अगर देखें तो इंडेक्स ने अच्छे खासे पॉइंट रिकवर किए, आप कह सकते हैं 3,000 ऑलमोस्ट इंडेक्स ने पॉइंट रिकवर किए। और उसके बाद इंडेक्स की क्लोजिंग 1742 पॉइंट की कमी के साथ 1,72,196 पे आई। वॉल्यूम की अगर बात करें तो वॉल्यूम भी आज ठीक है, 597 मिलियन के वॉल्यूम ट्रेड हुए KSE 100 इंडेक्स में। टॉप एक्टर स्टॉक में देखें तो बैंक ऑफ पंजाब में सबसे ज्यादा वॉल्यूम आज जनरेट हुए, उसके बाद यूनिटी रहा, के इलेक्ट्रिक, WTL, पाक इलेक्ट्रॉन, CSIL, FNEL, हास्कल, सनर्जी, TSBL। मार्केट समरी की बात करें तो 138 कंपनियां आज एडवांस रहीं, 319 डिक्लाइनर रहीं, 108 अनचेंज रही। नंबर ऑफ ट्रेड की बात करें तो 6,45,000। वैल्यू आज रही तकरीबन 65 अरब और 27 करोड़ की और वॉल्यूम 1296 मिलियन के ट्रेड हुए। आज के सेशन में टॉप पॉइंट कंट्रीब्यूटर देखें सेक्टर वाइज पोजीशन में तो प्रॉपर्टी सबसे आगे है, उसके बाद रिफाइनरी ने 10 पॉइंट ऐड किए, केबल एंड इलेक्ट्रिक ने। नेगेटिव साइड पे देखें तो फर्टिलाइजर ने सबसे ज्यादा पॉइंट लूज किए, फिर सीमेंट सेक्टर रहा, कमर्शियल बैंक्स, पावर जनरेशन। स्टॉक वाइज पोजीशन अगर देखें तो यूबीएल ने सबसे ज्यादा पॉइंट ऐड किए, फिर नेशनल बैंक रहा, BAFL, OGDC, जावेदान, PPL, ATRL, INIL, PAEL। नेगेटिव साइड पर अगर देखें तो FFC ने सबसे ज्यादा पॉइंट लूज किए, फिर HBL रहा, हपको, लक, एंग्रो, MEBL, MCB, ईफर्ट। अच्छा, ईफर्ट का आज रिजल्ट भी था, ईफर्ट को देख के मुझे रिजल्ट भी याद आ गया जिसमें लॉर्ड कैम भी था और ईफर्ट भी था। तो ईफर्ट ने 2 रुपए का डिविडेंड दिया है आज। देखें ये होती हैं कंपनियां। कल की वीडियो में बात की थी कि गेल ने चवल मारी है। ईफर्ट को देखें तो 2 रुपए 17 पैसे पिछली दफा इसकी अर्निंग पर शेयर थी और इस दफा 2 रुपए 50 पैसे, 2 रुपए 49 पैसे।
تو صرف 49 پیسے اس نے خود رکھے اور باقی 2 روپے کا ڈیویڈنڈ اناؤنس کر دیا. تو ایسے اعتماد بحال کیا جاتا ہے، ایسے کمپنیاں چاہتی ہیں کہ ہمارا ایک نام بنے. اور گیل کو دیکھیں، اتنی اچھی ای پی ایس آنے کے باوجود بھی اس نے چھنگڑا مجا دیا آگے سے. لاٹے کیمیکل کی بات کریں تو لاٹے کیمیکل نے کوئی بھی کیش ڈیویڈنڈ اناؤنس نہیں کیا. اس کے بعد ای پی ایس کی بات کریں تو ای پی ایس اس کی اچھی ہے، 44 پیسے سے بڑھ کے 97 پیسے تک چلی گئی. اور پچھلے دنوں جب بڑا آؤٹ سٹینڈنگ کیپ لگ رہے تھے لاٹے کیمیکل کو، تو یہ آیا تھا ٹاپ ایکٹیو سٹاک میں. ٹاپ ایکٹیو سٹاک میں لاٹے کیمیکل کو دیکھ کے جو بھائی ڈیلی ویڈیو دیکھتے ہیں ان کو یاد ہوگا کہ اسی دن بتایا تھا کہ جب بھی رزلٹ آنے سے پہلے کسی بھی سٹاک میں دیکھیں کہ بڑی آؤٹ سٹینڈنگ سی موو ہے، بڑا کیپ جا رہا ہے، تو سمجھیں کہ وہ چپکا رہے ہیں لوگ. اور جب رزلٹ آنے سے پہلے کوئی مال نیچے مارا جائے تو سمجھے وہ چھڑا رہے ہیں اور آپ سے لے رہے ہیں. تو لاٹے کیمیکل نے بھی کچھ ویسا ہی کیا. آج کے سیشن کا فی پی لی پی اگر دیکھیں تو بینکس نے آج بائنگ کی ہے 0.65 ملین کی، بروکر کی سیلنگ ہے 0.87 ملین کی، کمپنیز نے 1.5 ملین کا سیل کیا، فارن کارپوریٹس نے 0.5 ملین کی بائنگ کی، فارن انڈیویجولز نے 0.02 کا بائی کیا. انڈیویجولز کی تقریباً $3.5 ملین کی سیلنگ ہے، انشورنس کمپنیوں نے 1.5 ملین کا سیل کیا، اور ون مین آرمی میوچل فنڈ نے $6.63 ملین کا بائی کیا. اس کے بعد ایم بی ایف سی کی تھوڑی سی سیلنگ ہے، ادر آرگنائزیشن نے سیل کیا 0.5 ملین کا تقریباً، اور اوورسیز پاکستانی کی بائنگ ہے $0.25 ملین کی. میوچل فنڈ کی پوزیشن اگر دیکھیں تو تقریباً 2.25 ملین کا انہوں نے بائی کیا ہے کمرشل بینکس کو، 0.25 کا فرٹیلائزر کو، 0.14 کا فوڈ اینڈ پرسنل کیئر کو، اور اپنے فیوریٹ آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنیوں کو تقریباً $3.5 ملین کا انہوں نے بائی کیا. 0.63 کا آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ کمپنیز، 0.14 کا پاور جنریشن، 0.18 کا ٹیکنالوجی، 0.14 کا ٹیکسٹائل. اور بیچا ہے انہوں نے سیمنٹ سیکٹر کو، لیکن صرف 0.5 ملین کا، کیونکہ بہت سارا سیمنٹ سیکٹر ان کے پاس پڑا ہوا ہے، تو 0.5 ملین کا بیچنا کوئی ایسا بڑی بات نہیں ہے. انڈیویجولز نے آج سیل کیا ہے تو انڈیویجول نے سب سے زیادہ سیل کیا ہے کمرشل بینکس کو 2 ملین کا، اور اس کی جگہ پہ سیمنٹ سیکٹر کو اٹھا لیا ہے 2 ملین کا، 2.25 ملین کا. اس کے بعد انہوں نے سیل کیا ہے 2 ملین کا آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنی کو، 0.5 ملین کا آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ کمپنی کو، اور 1.5 ملین کا انہوں نے سیل کیا پاور جنریشن کو. آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنیوں میں دیکھیں تو پہلے بھی ادارے تھے اس میں، آج بھی دیکھیں تو ادارے اس میں ایکٹیو ہیں. انشورنس کمپنیوں نے 1.25 ملین کی بائنگ کی، اور 3.5 ملین کا اس کو میوچل فنڈ نے اٹھا لیا. تو آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنیوں میں ابھی بھی ادارے انٹرسٹڈ ہیں، اور انشاءاللہ امید ہے کہ یہ اچھا موو کر کے دکھائے گا آپ کو. اس کے بعد آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ کمپنیز میں کچھ بڑی ہلچل نہیں ہے، لیکن یہاں پہ بھی دیکھیں تو فارن انویسٹر کی بائنگ ہے، بینکس کی بائنگ ہے، اور میوچل فنڈ کی بائنگ ہے. سیمنٹ سیکٹر کی بات کریں تو سیمنٹ سیکٹر میں آج سب نے ثواب سمجھ کے تھوڑا تھوڑا بائی کیا، جس میں بینکس نے تھوڑا سا بائی کیا، بروکر نے بائی کیا، انڈیویجول نے 2.14 کا بائی کیا، انشورنس نے بھی تھوڑا سا بائی کیا، ایم بی ایف سی نے تھوڑا سا بائی کیا، ادر آرگنائزیشن نے تھوڑا سا بائی کیا. سیل کیا ہے کمپنیز نے تقریباً 2.25 ملین کا، 1.81 ملین کا. ایک تو اس میں سیمنٹ سیکٹر میں بہت سے ادارے آج ایکٹیو ہیں، اور دوسرے نمبر پہ یہ سب سے زیادہ پڑا بھی میوچل فنڈ کے پاس ہے. نیکسٹ اگر مارکیٹ کی بات کریں تو چیزیں ویسے ہی چلیں گی، جیسے جیسے خبریں آتی رہیں گی. امید ہے کہ اچھی کی امید ہے، آ جانے ہیں انہوں نے مذاکرات کی ٹیبل پہ آ جانا ہے، لیکن ایسا بھی نہیں ہے کہ سب کچھ پہلے سے تیار ہے اور دونوں نے خالی گھگیاں مارنی ہیں اور سب کچھ ہو جانا ہے. پھر بھی ٹاک جو ہے ہوگی، سیکنڈ راؤنڈ جو ہوگا وہ بھی تھوڑا سا ٹف ہو سکتا ہے. کچھ ادھر سے چیزیں آئیں گی، کچھ ادھر سے آئیں گی، کبھی وہ نہیں مانیں گے، تھوڑا سا وہ نہیں مانیں گے، تو فیس سیونگ بھی اس کو کہہ سکتے ہیں آپ، اور تھوڑے سے سینگ پھسائی بھی کہہ سکتے ہیں آپ اس کو. باقی انشاءاللہ کوئی اکارڈنگ ٹو سچویشن چیز ہوئی تو وہ پریمیم والے گروپ میں شیئر کریں گے، جیسے کہ آج بھی کی تھی. جب دوسرے سیشن میں جب دوسرا راؤنڈ چلا 1 بجے کے بعد والا دوسرا ہاف تھا، وہاں پہ جا کے پینک آیا، وہاں پہ بھی سٹاک بتا دیے تھے بھائیوں کو کہ ان سٹاک میں آپ انٹریاں لے سکتے ہیں، ان پہ نظر رکھ سکتے ہیں، یہ جو ہے آپ کو اچھی موو دے سکتے ہیں. تو انشاءاللہ اکارڈنگ ٹو سچویشن جو بھی سچویشن ہوگی، خبروں کو لے کے، باقی چیزوں کو لے کے، انڈیکس کو لے کے، وہ گروپ میں شیئر کریں گے. باقی ریزسٹنس سپورٹ لیول جو ہیں وہ ہم آؤٹ لک میں شیئر کر دیتے ہیں، اور آؤٹ لک جو ہے وہ پری اوپن سے پہلے گروپ میں شیئر کر دی جاتی ہے. پریمیم گروپ کو جوائن کرنے کے لیے آپ نیچے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. فری گروپ کو جوائن کرنے کے لیے لنک نیچے ڈسکرپشن میں لگا دیا ہے. اللہ ہم سب کا اور اس ملک کا حامی و ناصر ہو. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.